बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इस वीडियो में हम किताब अहयाउल उलूम को आगे कंटिन्यू करेंगे। उससे पहले अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन प्रेस कर लें। तो शुरू करते हैं। 10वां अदब। इस अदब का ताल्लुक बातिन से है और कबूलियत दुआ में यही असल है, यानी तौबा करना, जुल्मन लिया हुआ माल वापस करना और अपनी पूरी कोशिश से अल्लाह अज़्ज़ वजल की तरफ मुतवज्जा होना। ये दुआओं की कबूलियत का करीबी सबब है। कहत साली के मुतल्लिक 12 हिकायात। चुगलखोरी का बवाल। हज़रत सैयदना काब अल-अखबार रज़ियल्लाहु तआला अन्हु रिवायत करते हैं कि एक दफ़ा हज़रत सैयदना मूसा कलीमुल्लाह अला नबीना व अलैहिस्सलाम के ज़माने में सख्त कहत पड़ गया। आप अलैहिस्सलाम बनी इसराइल की हमराही में बारिश के लिए दुआ मांगने चले, लेकिन बारिश न हुई। आप अलैहिस्सलाम ने 3 दिन तक यही मामूल रखा, लेकिन बारिश फिर भी न हुई। फिर अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से वही नाजिल हुई कि ऐ मूसा, मैं तुम्हारी और तुम्हारे साथ वालों की दुआ कबूल नहीं करूँगा, क्योंकि उनमें एक चुगलखोर है। हज़रत सैयदना मूसा कलीमुल्लाह ने अर्ज़ की, ए परवरदिगार अज़्ज़ व जल, वो कौन है ताकि हम उसे यहाँ से निकाल दें। अल्लाह अज़्ज़ व जल की तरफ से जवाब मिला, ए मूसा, मैं तो बंदों को इससे रोकता हूँ। हज़रत सैयदना मूसा कलीमुल्लाह अला नबीना व अलैहिस्सलाम ने बनी इसराइल को हुक्म फरमाया कि तुम सब बारगाह रब्बुल इज़्ज़त में चुगली से तौबा करो। जब सब ने तौबा की तो अल्लाह अज़्ज़ व जल ने उन्हें बारिश अता फरमा दी। हज़रत सैयदना सईद बिन जुबैर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु का बयान है कि बनी इसराइल के एक बादशाह के ज़माने में खुश्क साली हो गई। उन्होंने बारिश के लिए दुआ मांगी। फिर उस बादशाह ने कहा, या तो अल्लाह अज़्ज़ व जल हमें बारिश अता फरमाएगा या हम उसे अज़ियत देंगे। लोगों ने कहा, तुम्हारे लिए ऐसा क्यों कर मुमकिन है, उसकी कुदरत तो आसमानों को मुहीत है। उसने कहा, मैं उसके वलियों और बरगज़ीदा बंदों को कत्ल करूंगा जो उसके लिए बाइस अज़ियत है। चुनांचे अल्लाह अज़्ज़ व जल ने उन्हें बारिश अता फरमा दी। जुल्म का अंजाम। हज़रत सैयदना सुफियान सूरी अलैहि रहमतुल्लाह फरमाते हैं, हमें ये रिवायत पहुंची है कि एक दफ़ा बनी इसराइल 7 साल तक कहत साली में मुब्तला रहे, हत्ता कि वो कूड़ा करकट के ढेरों में से मुर्दार और बच्चों तक को खा गए और पहाड़ों की तरफ निकल कर गिरियोजारी करने लगे। अल्लाह रज़ल ने उस दौर के अंबिया किराम अलैहिस्सलाम की तरफ वही फरमाई कि अपनी कौम को बता दो, अगर तुम मेरी बारगाह की तरफ इतना चलो कि तुम्हारे घुटने घिस जाएं और हाथ आसमान तक पहुंच जाएं और दुआ मांगते मांगते तुम्हारी जुबानें थक जाएं, तब भी मैं किसी की दुआ कबूल करूंगा, न किसी रोने वाले पर रहम करूंगा, हत्ता कि तुम जुल्मन लिया हुआ माल हकदार को लौटा न दो। उन लोगों ने जो ही इस बात पर अमल किया, उसी वक़्त उन्हें बारिश अता कर दी गई। हज़रत सैयदना मालिक बिन दिनार अलैहि रहमतुल्लाह फरमाते हैं, एक दफ़ा बनी इसराइल पर कहत पड़ गया। मुतअद्दिद बार बारिश के लिए दुआ की, लेकिन बारिश न हुई। अल्लाह अज़्ज़ व जल ने उस वक़्त के नबी अलैहिस्सलाम की तरफ वही फरमाई कि इन लोगों को बता दो कि मेरी बारगाह में पेश होने वाले तुम्हारे जिस्म गंदे हैं, दुआ के लिए उठने वाले तुम्हारे हाथ नाहक खून से रंगीन हैं और तुम्हारे पेट हराम से भरे हुए हैं। ऐसे में तुम मेरी बारगाह से बहुत ज़्यादा दूरी और मेरे शदीद गज़ब का शिकार हो चुके हो। हज़रत सैयदना अबू सिद्दीक नाजी अलैहि रहमा फरमाते हैं, हज़रत सैयदना सुलेमान अला नबीना व अलैहिस्सलाम बारिश के लिए दुआ मांगने के इरादे से चले कि रास्ते में एक चींटी नजर आई जिसकी पीठ जमीन पर लगी हुई और टांगें आसमान की तरफ उठी हुई थी। वो अर्ज कर रही थी, ऐ अल्लाह अज़्ज़ व जल, हम भी तेरी एक मखलूक हैं और हम तेरे रिज़्क़ से बेनियाज नहीं, बस तू हमें दूसरों के गुनाहों की वजह से हिलाकत में न डाल। हज़रत सैयदना सुलेमान अलैहिस्सलाम ने लोगों से फरमाया, लौट चलो, दूसरों की दुआओं के सदके तुम पर बारिश बरसेगी। हज़रत सैयदना अब्दुर्रहमान औज़ाई रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, एक बार लोग बारिश की दुआ के लिए निकले। उनमें हज़रत सैयदना बिलाल बिन साद रहमतुल्लाह तआला अलैह भी थे। वो खड़े हुए हम्दो सनाए इलाही के बाद हाज़रीन को मुखातिब करके पूछा, क्या तुम खुद को गुनाहगार तस्लीम करते हो? लोगों ने कहा, हाँ। चुनाचा आपने बारगाह इलाही में दस्ते सवाल दराज करते हुए अर्ज़ की, ऐ अल्लाह अज़्ज़ व जल, हमने तेरा ये फरमान सुना, मा अलल मुहसिनीना मिन सबील, सूरह तौबा। तर्जुमा, नेकी वालों पर कोई राह नहीं। हम गुनाहों का इकरार करते हैं और तेरी मग़फ़िरत हम जैसों के लिए ही है। ऐ अल्लाह अज़्ज़ व जल, हमारी मग़फ़िरत फरमा, हम पर रहम फरमा और हम पर बारिश बरसा। आप रहमतुल्लाह तआला अलैह और हाज़रीन ने दुआ के लिए हाथ उठाए ही थे कि बारिश बरसने लगी। हज़रत सैयदना मालिक बिन दिनार अलैहि रहमा से लोगों ने अर्ज़ की, आप बारगाह खुदाबंदी में हमारे लिए दुआ फरमाएं। तो आप रहमतुल्लाह तआला अलैह ने फरमाया, तुम समझ रहे हो कि बारिश में ताख़ीर हो रही है, जबकि मैं तो बुरे आमाल के सबब पत्थर बरसने में ताख़ीर देख रहा हूँ। मनकूल है
کہ ایک مرتبہ حضرت سیدنا عیسیٰ روح اللہ علی نبینا علیہ السلام بارش کی دعا مانگنے کے لیے نکلے۔ جب آپ علیہ السلام صحرا میں پہنچے تو اعلان فرمایا، میرے ساتھ ایسا شخص نہ آئے جس نے کوئی گناہ کیا ہو۔ یہ سن کر سوائے ایک شخص کے سب لوٹ گئے۔ حضرت سیدنا عیسیٰ علیہ السلام نے اس سے پوچھا، تم نے کوئی گناہ نہیں کیا؟ اس نے جواب دیا، حضور مجھے اپنے کوئی گناہ یاد نہیں سوائے اس کے کہ ایک دن میں نماز پڑھ رہا تھا، پاس سے ایک عورت گزری تو میں نے اسے اس آنکھ سے دیکھا، اس کے گزر جانے کے بعد مجھ پر ندامت غالب آئی اور میں نے انگلی سے وہ آنکھ نکال کر اس عورت کے پیچھے پھینک دی۔ یہ سن کر حضرت سیدنا عیسیٰ علیہ السلام نے فرمایا، تم اللہ عز و جل سے دعا کرو، میں تمہاری دعا پر آمین کہوں گا۔ جب انہوں نے دعا مانگی تو آسمان پر بادل چھا گئے، بارش برسنے لگی اور لوگ سیراب ہو گئے۔ حضرت سیدنا یحییٰ غسانی قدس سرہ فرماتے ہیں، حضرت سیدنا داؤد علیہ نبینا علیہ السلام کے مبارک دور میں قحط پڑ گیا۔ لوگوں نے دعا کے لیے 3 علماء منتخب کیے۔ جب وہ بارش کی دعا کے لیے نکلے تو ایک عالم صاحب نے بارگاہ الہی میں عرض کی، اے اللہ عز و جل، تو نے تورات شریف میں فرمایا کہ ظلم کرنے والے کو معاف کر دو۔ اے اللہ عز و جل، ہم نے اپنی جانوں پر ظلم کیا، تو ہمیں معاف فرما دے۔ دوسرے عالم صاحب نے یوں دعا کی، اے اللہ عز و جل، تو نے تورات میں یہ بھی فرمایا کہ اپنے غلاموں کو آزاد کرو، تو اے اللہ عز و جل، ہم تیرے غلام ہیں، ہمیں آزاد فرما دے۔ تیسرے عالم نے دعا مانگتے ہوئے کہا، اے اللہ عز و جل، تو نے تورات میں حکم فرمایا کہ جب دروازے پر مسکین آئے تو اسے خالی ہاتھ نہ لوٹاؤ۔ اے اللہ عز و جل، ہم تیرے مسکین بندے ہیں، تیرے در پر حاضر ہیں، ہمیں خالی نہ لوٹانا۔ اس دعا کے فوراً بعد بارش برسنے لگی۔ حضرت سیدنا عطا سلمی علیہ الرحمہ فرماتے ہیں کہ ایک بار ہم سے بارش روک دی گئی۔ ہم دعا کے لیے باہر نکلے تو دیکھا کہ سعدون مجنون قبرستان میں بیٹھے ہیں۔ مجھے دیکھ کر کہنے لگے، اے عطا، آج قیامت کا دن ہے یا لوگ قبروں سے نکل آئے ہیں؟ میں نے کہا، ایسا نہیں ہے، بلکہ بارش نہیں ہو رہی، لیکن ہم دعا کے لیے نکلے ہیں۔ سعدون نے کہا، اے عطا، کس دل سے دعا مانگنے چلے ہو، زمینی یا آسمانی؟ میں نے کہا، آسمانی۔ سعدون نے کہا، اے عطا، افسوس، کھوٹے سکے چلانے کی کوشش کرنے والوں کو بتا دو، کھوٹے سکے نہ چلاؤ، کہ پرکھنے والا بہت بصارت رکھتا ہے۔ پھر انہوں نے کن اکھیوں سے آسمان کی طرف دیکھ کر بارگاہ خداوندی میں عرض کی، اے میرے معبود، میرے آقا، اپنے شہروں کو اپنے بندوں کے گناہوں کی وجہ سے برباد نہ کر، بلکہ اپنے ناموں کے پوشیدہ رازوں اور پردوں میں چھپی نعمتوں کے وسیلے سے ہمیں کثیر میٹھا پانی عطا فرما، جس سے شہر سیراب ہو جائیں اور تیرے بندے زندہ رہ سکیں۔ اے ہر چاہے پر قادر، حضرت سیدنا عطا سلمی علیہ الرحمہ فرماتے ہیں، سعدون مجنون کی دعا ابھی مکمل بھی نہ ہوئی تھی کہ آسمان گرجنے چمکنے لگا اور موسلا دھار بارش شروع ہو گئی۔ پھر سعدون یہ کہتے چل دیے، افلح الزاہدون والعابدون اذ لموا لهم آجاء البطون اسحر العیون العالیات الحبا فانقضى لیلهم وهم ساہرون شغلتهم عبادت اللہ حتی حاسب الناس ان فیہم جنون۔ ترجمہ، زاہدین و عابدین کامیاب ہو گئے کیونکہ انہوں نے اپنے رب عز و جل کی رضا کے لیے فاقے کیے۔ انہوں نے حب مولا میں بیمار آنکھوں کے ساتھ راتیں جاگ کر گزاری اور عبادت الہی میں اس قدر مشغول ہو گئے کہ لوگ انہیں مجنون گمان کرنے لگے۔ حضرت سیدنا عبداللہ بن مبارک رحمۃ اللہ تعالی علیہ فرماتے ہیں، میں سخت قحط سالی کے ایام میں مدینہ منورہ حاضر ہوا۔ لوگ بارش کی دعا کے لیے نکلے تو میں بھی ان کے ساتھ ہو لیا۔ اس دوران ایک حبشی غلام آیا اور میرے پاس ہی بیٹھ گیا۔ اس کے پاس 2 چادریں تھیں، ایک کا تہبند باندھ رکھا تھا اور دوسری اوڑھی ہوئی تھی۔ میں نے سنا کہ وہ بارگاہ خداوندی میں یوں دعا گو ہے، اے اللہ عز و جل، برے اعمال اور کثرت گناہ کے سبب یہ چہرے تیری بارگاہ میں رسوا ہو گئے۔ اس کی پاداش میں بارش روک کر تو اپنے بندوں کو تنبیہ فرما رہا ہے۔ اے بردباری فرمانے والے، تیرے بندوں نے تجھ سے اچھائی اور بھلائی کی ہی امید لگا رکھی ہے۔ میں تیری بارگاہ میں عرض کرتا ہوں کہ تو ان کو اسی وقت بارش عطا فرما دے۔ وہ یہی کہتا رہا، الساعہ الساعہ، یعنی اسی وقت، حتیٰ کہ آسمان بادلوں سے بھر گیا اور ہر طرف بارش ہونے لگی۔ حضرت سیدنا عبداللہ بن مبارک رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، اس واقعے کے بعد میں حضرت سیدنا فضیل بن عیاض علیہ رحم اللہ کے پاس گیا۔ مجھے دیکھ کر فرمانے لگے، تم افسردہ دکھائی دیتے ہو۔ میں نے کہا، ایک شخص کسی معاملے میں ہم سے آگے نکل گیا اور اس معاملے کا والی بن گیا۔ پھر میں نے گزشتہ سارا واقعہ بیان کیا۔ سن کر حضرت سیدنا فضیل بن عیاض علیہ رحم اللہ نے ایک چیخ ماری اور بے ہوش ہو گئے۔
मरवी है कि अमीर उल-मोमिनीन हज़रत सैयदना उमर फारूक आज़म रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने हजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के चचा हज़रत सैयदना अब्बास रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के वसीले से बारिश की दुआ मांगी। जब हज़रत सैयदना उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु दुआ मांग चुके तो हज़रत सैयदना अब्बास रज़ी अल्लाह तआला अन्हु बारगाह रब्बुल इज़्ज़त में यूं अर्ज़ गुज़ार हुए, ऐ अल्लाह अज़्ज़ व जल, आसमान से बलाएं गुनाहों के सबब नाजिल होती हैं और तौबा के सबब उनसे निजात मिलती है। तेरे नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का रिश्तेदार होने के नाते लोगों ने तेरी बारगाह में मेरा वसीला पेश किया। गुनाहों से आलूदा हाथ तेरी बारगाह में दराज हैं, पेशानियां तौबा के लिए झुकी हैं। तू वाली है, तू भटके हुओं से बेखबर नहीं, शिकस्ता हाल को ज़ाया होने के मुकाम पर नहीं छोड़ता। अब छोटे फरियादी और बड़े गिरिया कना हैं, फरियाद के लिए आवाज़ें बुलंद हैं, तू राजों और छुपी बातों को जानता है। ऐ बारी ताला, इससे पहले कि लोग मायूस होकर हिलाकत में पड़ जाएं तो उनको उनकी आहुजारी के बदले बारिश अता फरमा दे। तेरी रहमत से तो सिर्फ काफिर मायूस हो सकता है। रावी फरमाते हैं हज़रत सैयदना अब्बास रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की दुआ भी मुकम्मल न हुई थी कि आसमान पहाड़ जैसे बादलों से भर गया। इरशाद बारी ताला है, इन्नल्लाह व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि वसल्लिमु तस्लीमा। सूरह अल-अहज़ाब, ये है तीसरी फसल, दुरूद पाक की फजीलत और अज़मत मुस्तफ़ा। तर्जुमा, बेशक अल्लाह और उसके फरिश्ते दरूद भेजते हैं उस गैब बताने वाले नबी पर, ऐ ईमान वालो उन पर दरूद और खूब सलाम भेजो। फजीलत दरूद से मुतल्लिक 11 फरामीन मुस्तफ़ा। मरवी है कि एक दिन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम तशरीफ़ लाए तो चेहरा अनवर खुशी से चमक रहा था। आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मेरे पास जिब्राईल आए और कहा, ऐ मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, क्या आप इस बात पर राजी नहीं कि आपकी उम्मत में से जो शख्स एक मरतबा आप पर दरूद भेजे मैं उस पर 10 रहमतें नाजिल करूं, और जो एक मरतबा सलाम भेजे मैं उस पर 10 मरतबा सलाम नाजिल करूं। जो मुझ पर दरूद भेजता है तो जब तक वो दरूद पढ़ता रहता है फरिश्ते उसके लिए दुआए रहमत करते रहते हैं। अब बंदे की मर्जी है कम पढ़े या ज्यादा। इन्ना औलन नासी बी अक्सारुहुम अलैहि सला, यानी मेरा ज्यादा कुर्ब उसे नसीब होगा जो मुझ पर दरूद की कसरत करता होगा। किसी मोमिन के बखील होने के लिए इतना काफी है कि उसके सामने मेरा जिक्र हो और वह मुझ पर दरूद न पड़े। अक्सरू मिनस्सलाती अलैहि यौमल जुमुआ, यानी रोज़े जुमा मुझ पर दरूद पाक की कसरत करो। मेरा जो उम्मती मुझ पर एक मरतबा दरूद पाक पढ़ता है उसके लिए 10 नेकियां लिखी जाती और 10 गुनाह मिटा दिए जाते हैं। जो शख्स अजान और इकामत के बाद ये दुआ पढ़े, अल्लाहुम्मा रब्बा हाज़िही दावति ताम्मा वस्सलातिल काइमा सल्लि अला मुहम्मदिन अब्दिका व रसूलिका व आतिहिल वसीलता वल फजीलता वद्दरजात रफ़ीअता व शफ़ाअता यौमल क़ियामा, उसके लिए मेरी शफ़ाअत वाजिब होगी। जिसने किताब में मुझ पर दरूद पाक लिखा तो जब तक मेरा नाम उसमें रहेगा फरिश्ते उसके लिए इस्तग़फ़ार करते रहेंगे। इन्ना फिल अर्दी मलाइकतन सय्यहीना यबलूनी अन उम्मतिस सलाम, यानी ज़मीन पर कुछ फरिश्ते घूमते फिरते हैं जो मेरी उम्मत का सलाम मुझ तक पहुँचाते हैं। लैसा अहदुन युसल्लिमु अलैया इल्ला रद्दल्लाहु अलैया रूही हत्ता अरुद्दा अलैहिस्सलाम, यानी जब भी कोई शख्स मुझ पर सलाम भेजता है तो अल्लाह अज़्ज़ व जल मेरी रूह लौटा देता है हत्ता कि मैं उसका जवाब देता हूँ। रसूल अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम से पूछा गया कि हम आप पर किस तरह दरूद भेजें, तो इरशाद फरमाया, पढ़ो, यूं पढ़ो, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन अब्दिका व अला आलिही व अज़वाजिही व ज़ुर्रिय्यातिही कमा सल्लैता अला इब्राहीमा व आले इब्राहीमा व बारिक अला मुहम्मदिन व अज़वाजिही व ज़ुर्रिय्यातिही कमा बरकता अला इब्राहीमा व आले इब्राहीमा इन्नका हमीदुम मजीद। ख़साइस मुस्तफ़ा, महबूब रब्बुल जलाल सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के विसाल पुरमलाल के बाद अमीरुल मोमिनीन हज़रत सैयदना उमर फारूक आज़म रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फिराक रसूल में रोते हुए कहने लगे, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, मेरे माँ बाप आप पर कुर्बान। आप खजूर के तने से टेक लगाकर खुतबा इरशाद फरमाया करते थे। जब तादाद में इजाफा हुआ तो आपने मंबर बनवाया ताकि लोग बाआसानी खुतबा सुन सकें। आपके खुराक में उस तने ने गिरियाजारी की तो आपने दस्ते मुबारक फेर कर तसल्ली दी तो वो चुप हो गया। या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपकी जुदाई में आपकी उम्मत पर इस तने से ज्यादा रोने का हक बनता है। या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, मेरे माँ बाप आप पर कुर्बान। बारगाह इलाही में आपका मुकाम इस कदर बुलंद है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने आपकी अतात को अपनी अतात करार देते हुए फरमाया, मन युतिइर रसूला फ़क़द आता अल्लाह,
سورہ نساء ترجمہ جس نے رسول کا حکم مانا بے شک اس نے اللہ کا حکم مانا۔ یا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم آپ پر میرے ماں باپ قربان، اللہ عز و جل کے ہاں آپ کی اس قدر فضیلت ہے کہ آپ کی لغزش کی خبر دینے سے پہلے آپ کے لیے عفو کی نوید سنائی اور فرمایا آف اللہ عنک لما آذنت لہم، سورہ توبہ ترجمہ اللہ تمہیں معاف کرے تم نے انہیں کیوں اذن دے دیا۔ یا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم میرے ماں باپ آپ پر صدقے رب تعالیٰ کے ہاں آپ کو اس درجے کی فضیلت حاصل ہے کہ اس نے آپ کو سب سے آخر میں مبعوث فرمایا لیکن ذکر سب سے پہلے کیا۔ وَإِذْ أَخَذْنَا مِنَ النَّبِيِّينَ مِيثَاقَهُمْ وَمِنْكَ وَمِن نُوحٍ وَإِبْرَاهِيمَ، سورہ احزاب ترجمہ اور اے محبوب یاد کرو جب ہم نے نبیوں سے عہد لیا اور تم سے اور نوح اور ابراہیم سے۔ یا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم میرے ماں باپ آپ پر قربان، آپ نے بارگاہ الہی میں اتنی فضیلت پائی کہ جہنمی جہنم کے مختلف طبقات میں جل رہے ہوں گے اور آپ کی اطاعت نہ کرنے پر غم و حسرت کا اظہار کرتے ہوں گے۔ رب تعالیٰ نے قرآن پاک میں اسے یوں بیان فرمایا یا لیتنا آتان اللہ و آتان الرسول، سورہ الاحزاب ترجمہ ہائے کسی طرح ہم نے اللہ کا حکم مانا ہوتا اور رسول کا حکم مانا ہوتا۔ یا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم میرے ماں باپ آپ پر قربان، حضرت سیدنا موسیٰ بن عمران علیہ السلام کو اللہ عز و جل نے پتھر عطا فرمایا جس سے نہریں پھوٹ پڑی، لیکن اس سے زیادہ تعجب خیز امر یہ ہے کہ رب تعالیٰ نے آپ کی انگلیوں سے پانی کے چشمے جاری فرما دیے۔ یا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم میرے ماں باپ آپ پر قربان، اللہ عز و جل نے حضرت سیدنا سلیمان بن داؤد علیہ السلام کے بس میں ایسی ہوا کر دی جس کے ذریعے صبح شام ایک مہینے کا فاصلہ طے کیا جا سکتا تھا، اور اس سے بھی عجیب تر آپ کا براق تھا جس پر آپ نہ صرف ساتویں آسمان تک پہنچے بلکہ نماز فجر وادی ابتح میں عطا فرمائی۔ یا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم میرے ماں باپ آپ پر فدا، اگر حضرت سیدنا عیسیٰ بن مریم علیہ السلام کو اللہ عز و جل نے مردے زندہ کرنے کا معجزہ عطا فرمایا تو اس سے زیادہ تعجب خیز معاملہ یہ ہے کہ زہر آلود بھنی ہوئی بکری کے شانے نے آپ سے کلام کیا اور عرض کی مجھے تناول نہ فرمائیے کیونکہ مجھ میں زہر ملایا گیا ہے۔ یا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم میرے ماں باپ آپ پر قربان، حضرت سیدنا نوح علیہ السلام نے اپنی قوم کے خلاف دعا کی جسے اللہ عز و جل نے اس طرح بیان فرمایا ربی لا تذر علی الارض من الکافرین دیارا، سورہ نوح ترجمہ اے میرے رب زمین پر کافروں میں سے کوئی بسنے والا نہ چھوڑ، اگر آپ بھی اسی کی مثل بارگاہ الہی میں التجا کرتے تو سب ہلاک ہو جاتے۔ آپ کی پیٹھ مبارک کو روندا گیا، رخ انور کو خون آلود کیا گیا، دندان مبارک شہید کیے گئے، لیکن آپ نے ان کے لیے بھلائی ہی مانگی اور بارگاہ الہی میں یوں التجا کی اللہم اغفر لقومی فإنہم لا یعلمون، یعنی اے اللہ عز و جل میری قوم کو معاف فرما یہ مجھے نہیں جانتے۔ یا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم میرے ماں باپ آپ پر قربان، آپ کی عمر مبارک اور زمانہ تبلیغ کم لیکن آپ پر ایمان لانے والوں کی تعداد زیادہ ہے، جبکہ حضرت سیدنا نوح علیہ السلام کی عمر اور زمانہ تبلیغ زیادہ لیکن ان پر ایمان لانے والوں کی تعداد کم رہی۔ اس ویڈیو میں اتنا ہی، پھر انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں آگے کنٹینیو کریں گے، اس وقت تک کے لیے اجازت دیجیے، سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ اللہ حافظ۔